आईनी तरमीम के पीछे कोई सियासत नहीं, कानून में तरमीम का हक हमें आइन देता है। अदलिया का बोझ कम करने की कोशिश में किसी का कोई जाती या सियासी फायदा नहीं था। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली के इजलास में खिताब, बोले जब तरमीम पर इत्तफाक राय होगा तो ड्राफ्ट पेश किया जाएगा। ये इदारा 25 करोड़ अवाम की ख्वाहिशात का मजहर है। नवाज शरीफ और बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने 2006 में मिसाक जमहूरियत पर दस्तखत किए। अदालतों में 27 लाख केसेस ज़ेर इल्तवा हैं। इनका फैसला हो जाए तो इसमें किसी का क्या सियासी फायदा हो सकता है। तरमीम किसी शख्स या पार्टी को मजबूत करने के लिए नहीं। ये तो बुनियादी शहरी हुकूक को भी सलब करना चाहते हैं। हम चाहते हैं अगर अमेंडमेंट लानी है तो बिल्कुल लाए, बेशक लाए, डिस्कस करें, डिबेट करें। आप समझते हैं कि वो बहुत बेहतर प्रपोजल है तो सबसे पहले उसको पब्लिक करें। और अगर इस तरह चोरी चुपके से कोई कानून साजी होती है तो उसको चोरी कहा जाता है, कानून साजी नहीं कही जा सकती। गुज़िश्ता 24 घंटे में जितना झूठ बोला गया ये तारीख का बदतरीन झूठ था। ये कानून साजी होती है, कानून साजी के नाम पे इस पार्लियामेंट के चेहरे पे बदतरीन धब्बा है। अब मुजाहिमत करेंगे अगर कोई इस किस्म की कानून साजी लाते हैं। पार्लियामेंट को रबर स्टैंप के तौर पर इस्तेमाल करने की कोशिश की गई। पार्लियामेंट की बेतौकीरी के इक़दाम की मजम्मत करता हूँ। मौलाना फजलुर रहमान का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हिकमत से सूरत हाल का मुकाबला किया। पीटीआई रहनुमा असद कैसर का कौमी असम्बली में खिताब, पीपल्स पार्टी पर सबसे ज्यादा अफसोस है, उनको सब इल्म था। पिछले 24 घंटे में जितना झूठ बोला गया इसकी मिसाल नहीं मिलती। हम चाहते हैं पार्लियामेंट को मजबूत किया जाए। ऐसी कोई तरमीम है तो सबसे पहले तायद करेंगे। रात की तारीकी में की जाने वाली तरमीम के खिलाफ चौकों चौराहों पर एहतजाज करेंगे। हुकूमत के पास ड्राफ्ट नहीं तो फिर वजीर कानून बताएं तरमीम का नुस्खा कहां से आया। ये बिल मुसव्वदा बन के काबीना में नहीं गया, अभी ये CCLC में डिस्कस नहीं हुआ। 25 करोड़ अवाम ने आपको ये इख्तियार दिया है कि आपने डायरेक्शन तय करनी है, आपने बताना है कि ये मुल्क कैसे चलना है। चीफ जस्टिस ने चीनी का रेट नहीं मुकर्रर करना, चीफ जस्टिस ने बिजली के खंभे लगाने का हुक्म नहीं देना। फौज कुर्बानियां दे रही है, उनकी कुर्बानियों को हम रायगा नहीं जाने देंगे, लेकिन अपना हिस्सा हम डालेंगे। प्लीज़ ज़रा तासुब की ऐनक एक साइड पे रख के थोड़ा आगे चले। काबीना की मंजूरी के बाद बिल पार्लियामेंट में लाया जाता है। अभी यह बिल मुसव्वदा बनकर काबीना में नहीं गया, अभी ये CCL में भी नहीं गया। विफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का असद कैसर को जवाब, बोले चीफ जस्टिस ने बिजली की कीमतों का तयन नहीं करना, ना ही किसी सियासी जमात को सपोर्ट करना है। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान ने बहुत कुर्बानियां दी हैं, शोहदा की कुर्बानियों को सलाम पेश करते हैं। ये पार्लियामेंट ने ही तय करना है कि मुल्क ने कैसे चलना है। PTI वाले तासुब की ऐनक उतार कर देखें, आईनी तरमीम कोई नई बात नहीं है, ये चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का हिस्सा है। बिलावल भुट्टो ने सारे अमल में बहुत मस्बत किरदार अदा किया। हमारा मकसद सिर्फ अवाम की बेहतरी के लिए काम करना है। मुल्क में 18वीं तरमीम का हिस्सा रहा हूं, ये सब काम मुशावरत से होते हैं, उसके बगैर नामुमकिन है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकने असम्बली नवीद कमर का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल, बोले जीत होती है तो पार्लियामान की और अगर हार होती है तो वो भी पार्लियामान की। आईनी तरमीम के लिए हुकूमत को 224 अरकान की हिमायत जरूरी। कौमी असम्बली में हुकूमत इत्तेहाद के पास इस वक्त 213 सीटें हैं। 2/3 अक्सरियत के लिए मजीद 11 अरकान दरकरार। JUI के 8 अरकान की हिमायत से तादाद 221 हो सकती है। अदालती इस्लाहात की कौमी असम्बली से मंजूरी के लिए हुकूमत को फिर भी 3 अरकान की हिमायत हासिल करना होगी। तादाद पूरी करने के लिए आज़ाद अरकान और सरदार अख्तर मेंगल से भी राबिते। इस्लामाबाद में सियासी सरगर्मियां अरूज पर, मौलाना फजलुर रहमान एक बार फिर मरकज़े निगाह बन गए। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की आज मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात का इम्कान। मौलाना के घर हुकूमती और अपोजिशन वफूद की आमद का सिलसिला रात गए तक जारी रहा। साबिक निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ और वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी ने 1.5 घंटा बातचीत की। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल की भी मौलाना की रिहाइशगाह पर आमद।
ان کو آئینی ترامیم کی فکر ستا رہی ہے اس جماعت کو، اس فتنہ جماعت کو جس کا ایجنڈا ہی صرف فتنہ پھیلانا ہے، جن کے اپنے اسمبلی کے دور میں جب وہ حکومت میں تھے تو 46 بل وہ چند منٹس کے اندر پاس ہو جاتے تھے۔ پی ٹی آئی والے مولانا فضل الرحمان کے در پر حاضریاں دے رہے ہیں۔ آئینی ترامیم پر اتفاق رائے ہونا بہت ضروری ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کی نیوز کانفرنس، بولیں بانی پی ٹی آئی تنہا بل بلا رہے ہیں، کچھ لوگوں کو صرف فتنہ، فساد اور تنقید کرنا آتی ہے۔ ہمارے ممبرز کی کن پٹی پہ پستول رکھ کے آپ یہ کرانا چاہتے ہیں، انشاءاللہ تعالی نہیں ہوگا۔ جو ترامیم یہ کرنا جا رہے ہیں وہ بڑے خطرناک ترامیم ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے گورنمنٹ کے پاس نمبرز ہی نہیں ہے، وہ آرام سے بیٹھ جائے۔ حکومت ہماری کن پٹی پر پستول رکھ کر ترامیم کرانا چاہ رہی ہے، خطرناک ترامیم ہیں جو ہمیں قبول نہیں۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج گجرانوالہ کی عدالت میں پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو، بولے ان کے پاس نمبر پورے نہیں ہیں تو یہ کیسے ترامیم کروا سکتے ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں ترمیم کا بل مؤخر ہونے کا کریڈٹ مولانا فضل الرحمان کو جاتا ہے، یہ سب کچھ عدلیہ کے خلاف کر رہے ہیں۔ اسلام آباد کے ججز کو کوئٹہ ٹرانسفر کریں گے تو وہ استعفیٰ ہی دیں گے۔ مولانا صاحب ہی کو سارا کریڈٹ جا رہا ہے، اور مولانا صاحب نے بہت اچھا سٹینڈ دے دیا تھا کہ سب سے پہلے آپ مسودے کی کاپی دیں۔ عدالت نے پی ٹی آئی کے گرفتار اراکین اسمبلی کی فوری رہائی کا حکم دے دیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد میں ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواستوں پر سماعت، عدالت نے ضمانت بعد از گرفتاری منظور کر لی۔ عدالت کی 30 ہزار روپے کے مچلکے جمع کرانے کی ہدایت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بشریٰ بی بی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے سماعت کی۔ اسپیشل جج جلد سماعت کر کے فیصلے کی ہدایت کرے۔ بشریٰ بی بی کی استدعا، وکیل سلمان صفدر کا کہنا تھا ضمانت قبل از گرفتاری پر نوٹس ہو چکے تھے، پھر بھی گرفتاری ہو گئی۔ عدالت نے ایف آئی اے کو نوٹس جاری کر کے 18 ستمبر کو جواب طلب کر لیا۔ زیادہ سے زیادہ غریب عوام کو ریلیف دے، بجلی میں دے، گیس میں دے۔ پیٹرول بڑھتا ہے تو 40 روپے بڑھتا ہے، کم ہوتا ہے 7 روپے، 2 روپے یا 37 پیسے، اس طرح کم ہوتا ہے پیٹرول جو ہے۔ وہ 13 روپے گھر آتی ہے، 26 روپے بناتی ہے۔ اعتماد نہیں ہے اس حکومت میں۔ اگر 10 روپے بھی حکومت کم کرتی ہے تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ تو ہم خوش ہیں کہ حکومت اگر اسی طرح عوام کا سوچے اور ہر چیز میں ریلیف دے۔ ابھی سستا نہیں ہے، ابھی اور بھی سستا ہونا چاہیے، کم از کم 150 روپے لیٹر پہ آ جائے تب سستا ہوگا۔ یہ تو بڑا اچھا کام کیا انہوں نے، یہ ان کو چاہیے کہ مزید بھی سستا کرے۔ یہ تقریباً 250 کا ہے، ابھی یہ کم از کم 100-150 میں ہونا چاہیے۔ مہنگائی کے ستائے عوام کے لیے اچھی خبر، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مسلسل چوتھی بار کمی کر دی گئی۔ پیٹرول 10 روپے فی لیٹر سستا، نئی قیمت 249 روپے 10 پیسے ہو گئی۔ ڈیزل 13 روپے 6 پیسے سستا، نئی قیمت 249 روپے 69 پیسے مقرر۔ لائٹ ڈیزل کی قیمت میں 12 روپے 12 پیسے کمی، 141 روپے 93 پیسے کا ہو گیا۔ مٹی کا تیل 11 روپے 15 پیسے سستا، نئی قیمت 158 روپے 47 پیسے ہو گئی۔ وزیر اعظم کی منظوری کے بعد نئی قیمتوں کا تعین کیا گیا۔ آئی ایم ایف ایگزیکٹو بورڈ اجلاس کا شیڈیول جاری۔ آئی ایم ایف ایگزیکٹو بورڈ 25 سپتمبر کو پاکستان کے لیے قرض پروگرام پر غور کرے گا۔ اجلاس میں پاکستان کو $7 ارب قرض کی منظوری دی جائے گی۔ قرض پروگرام 37 ماہ پر محیط ہوگا۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان سٹاف لیول معاہدہ جولائی میں طے پا چکا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما سردار سرفراز چاکر خان ڈوم کے انتقال کر گئے۔ وزیر بلدیات بلوچستان سرفراز ڈومکی ممتاز سیاسی رہنما اور سابق صوبائی وزیر چاکر خان ڈومکی کے صاحبزادے اور نواب اکبر خان بگٹی کے نواسے تھے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا اظہار افسوس۔ لاہور میں تیفی بٹ کے بہنوئی کے قتل کیس میں پیش رفت، جاوید بٹ پر فائرنگ کرنے والے شوٹر سمیت 2 افراد گرفتار۔ پولیس کے مطابق شوٹر اظہر کو خیبر پختونخوا سے گرفتار کیا گیا۔ ملزم سابقہ ریکارڈ یافتہ اور عادی مجرم ہے۔ شوٹر اظہر باقاعدہ جاوید بٹ کی ریکی کرتا رہا۔
शूटर अजहर और साथी मुलजिम से तफ्तीश जारी।